प्यारे मोहतरम दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने के लिए यूट्यूब पर फैज़ान गौसे आज़म सब्सक्राइब करें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आक़िबतु लिल मुत्तक़ीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाइ वल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अत्तय्यबीन अत्ताहिरीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम वल अस्र इन्नल इंसान लफ़ी खुस्र इल्लल्लज़ीना आमनू व अमिलुस्सालिहात व तवासौ बिल हक़्क़ि व तवासौ बिस्सब्र सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गौसे आज़म बमने बेसरो सामा मददे क़िबले दी मददे काबे ईमा मददे इंतज़ारे करमे तुस्त मने ऐनी रा ऐ खुदा जो वो खुदा बीनो खुदा दा मददे बगिरदा बे बला उफ्ताद कश्ती ज़ईफ़ानो शकिस्ता रात पुश्ती बहक के ख़ाजे उस्मान हारून मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती मदद कुन या मुईनुद्दीन चिश्ती। मिंबर पर रौनक अफरोज मखदूम गिरामी कद्र परवरदे आगोश विलायत सरमाया अहले सुन्नत हुजूर सैयदी सरकार रफ़ीक मिल्लत सैयद नजीब हैदर साहब किबला मुद्दज़िल्लहुल आली ज़ेब सज्जादा आस्ताने आलिया मारेरा मुतहरा वो जुमला ज़वील एहतराम ज़वील एहतशाम बासार है क्या होना है पाँव अफगार है क्या होना है तेरे बीमार को मेरे ईसा गश लगातार है क्या होना है दूर जाना है रहा दिन थोड़ा कूच तैयार है क्या होना है दिल हमें तुमसे लगाना ही न था अब सफर बार है क्या होना है औरों से छुप के किए जिसके गुनाह वो खबरदार है क्या होना है और क्यों रज़ा कुड़ते हो हंसते उठो क्यों रज़ा कुड़ते हो हंसते उठो जब वो गफ्फार है क्या होना है। अल्हम्दुलिल्लाह आज की ये महफिल इस्लाह मुआशरा के हवाले से इनेकाद पजीर है और इंतज़ामिया इस एतबार से बेपनाह मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं कि आपकी और हमारी इस महफिल में खानवादे बरकातिया की आबरू और सरकारे नूर रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साहिब सज्जादा जिस चौखट पर इमाम अहमद रज़ा जबी साई करते हुए नजर आते हैं उस चौखट के साहिब सज्जादा हमारी और आपकी महफिल के अल्हम्दुलिल्लाह शम्मे महफिल बने हुए हैं। ये हमारी और आपकी मुश्तरका खुशनसीबी है कि हम उस शहजादे वाला तबार की ज़ियारत कर रहे हैं जिस खानदान के पास आकर पत्थरों को जो है वो हीरा बनाया गया। ये अहले सुन्नत की तारीख है। आप हजरत के चेहरे की ज़ियारत करें और मुख्तसर से वक्त में मेरे कुछ मारूज़ात आप समात करें। यकीनन हम आपके जज्बात की मोहब्बतों की कद्र करते हैं, लेकिन आप इतनी दूर दूर से आए हैं, अगर आप सुकून और इत्मीनान से नहीं सुनेंगे तो ना शायद आपका आना मुफीद होगा ना हमारा आना मुफीद होगा। हमें पता है कि आपने जो कुछ भी किया मोहब्बत की बुनियाद पर किया, लेकिन आपसे उम्मीद है कि थोड़ी देर आप मोहब्बतों की बातें मोहब्बत के साथ समात कर लें तो मुझे भी खुशी होगी और इंशाअल्लाह सरकार रफ़ीक मिल्लत भी आपको दुआओं से नवाजेंगे। मेरे प्यारे आका
صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، میں نے اس مبارک سورہ مبارکہ کی تلاوت کی ہے کہ جو بظاہر بہت اختصار رکھتی ہے آیت کے اعتبار سے یا الفاظ کے اعتبار سے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مقدس کو وہ اعجاز عطا فرمایا ہے کہ قرآن مختصر سے الفاظ میں بہت بڑی بات کہہ جاتا ہے۔ صحابہ فرماتے تھے کہ اگر اللہ تبارک و تعالیٰ پورا قرآن مقدس نازل نہ بھی کرتا، صرف یہ ایک سورہ مبارکہ جس کو سورۃ العصر کہتے ہیں، اگر صرف یہ ایک ہی سورت کو نازل کرتا اور یہ ایک ہی سورت پر لوگ عمل کر لیتے تو بھی ان کی دنیا کی کامیابی اور آخرت کی نجات کے لیے یہ کافی ہوتا۔ یہ سورہ مبارکہ وہ ہے کہ صحابہ کرام جب غم میں ایک دوسرے سے ملتے تھے تو اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرتے تھے، جب خوشیوں میں ایک دوسرے سے ملتے تھے تو اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرتے تھے۔ اس سورہ مبارکہ کے حوالے سے بیان کیا جاتا ہے کہ جو نماز عصر میں اس سورہ مبارکہ کی تلاوت کرے گا، اللہ اس کے دل کو منور کر دے گا، اس کے دل کو اللہ روشن فرما دے گا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دیوانوں، سورۃ العصر میں ہے کیا؟ سورہ پاک کا آغاز ہوتا ہے والعصر، میرے امام اس کا ترجمہ یوں کرتے ہیں زمانے محبوب کی قسم، اس لیے کہ عصر سے مراد لوگوں نے نماز عصر کا ذکر بھی کیا ہے، عصر کے وقت کا تذکرہ بھی کیا ہے۔ اللہ اکبر، چونکہ پانچوں نمازیں اہم ہیں لیکن پانچوں نمازوں میں بیچ والی نماز یعنی نماز عصر کی اہمیت زیادہ ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے صلاۃ وسطیٰ کی جو ہے وہ پابندی کا حکم دے کر اس کی اہمیت جو ہے ایمان والوں کے سامنے زیادہ بیان فرمائی ہے۔ تو بعض کہتے ہیں یہاں عصر سے مراد جو ہے اللہ اکبر نماز عصر ہے جس کی اللہ تعالیٰ نے قسم یاد فرمائی، عصر کی قسم۔ لیکن امام اہل سنت 1400 سالہ مفسرین کا نچوڑ یوں بیان کرتے ہیں زمانے محبوب کی قسم۔ دراصل جو ہے عصیر عربی میں جوس کو کہتے ہیں چونکہ وہ پھلوں کا نچوڑ ہوتا ہے۔ اللہ اکبر، اللہ نے عصر کا عصر زمانے محبوب کی قسم، یعنی جتنے زمانے اللہ نے پیدا کیے، چاہے زمانے آدم ہو، چاہے زمانے نوح ہو، چاہے زمانے داؤد ہو، چاہے زمانے ایوب ہو، چاہے زمانے ذوالکفل ہو، چاہے زمانے ابراہیم ہو، چاہے زمانے موسیٰ ہو، چاہے زمانے عیسیٰ ہو، اگر سارے زمانوں کا نچوڑ دیکھنا ہے تو مصطفیٰ جان رحمت کے زمانے میں دیکھ لو۔ اللہ نے زمانے محبوب کی قسم یاد کی ہے۔ کیا شان مصطفیٰ جان رحمت ہے، حضور جس زمین پر چلتے ہیں اس زمین کی بھی قسم یاد کی جاتی ہے، حضور جس شہر میں پیدا ہوتے ہیں اس شہر کی بھی قسم یاد کی جاتی ہے، حضور جس باپ سے پیدا ہوتے ہیں اس